बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम अस्सलाम वालेकुम नाजरीन, आज 19 अप्रैल है साल 2026 और मैं आपका मेजबान गुलाम मुस्तफ़ा। ईरान और अमेरिका जंग को लेकर ताज़ा तरीन जो सूरत हाल है उस पर हम बात करने जा रहे हैं। ईरान ने कश्तियां जला डाली हैं। ईरान की जानब से वो स्टेटमेंट जारी हुई है, वो बयान सामने आया है, वो कारनामा सर अंजाम ईरान ने दिया है कि पूरी दुनिया के अंदर इसने कोहराम मचा के रख दिया है। दुनिया सोचने पर मजबूर हो चुकी है। दुनिया की उंगलियां जो हैं वो दांतों तले चली गई हैं। ऐसा भी हो सकता है, मतलब आप लोग सुनते थे पहले माजी के अंदर हिस्ट्री की किताबों में कि ऐसा हो सकता है, कश्तियां जला दी थी तारक बिन ज़ियाद ने, लेकिन आज ईरान वालों ने सचमुच जो है वो आंखों के सामने जला डाली हैं। बड़ी अहम तरीन डेवलपमेंट्स हुई हैं। ट्रंप बहादुर के खिलाफ जो अमेरिका के अंदर पॉलिसी साज हैं वो कह रहे हैं ट्रंपो के पीछे हट जाओ, ईरान के ऊपर दोबारा अटैक की गलती मत करना, वगरना सब कुछ तबाह हो जाएगा। इस वक्त ट्रंप के करीबी जो मुशीर हैं वो ट्रंप को ये मशवरा दे रहे हैं, लेकिन ट्रंप जो है वो टल नहीं रहा, बाज नहीं आ रहा। एक तरफ तो आप जानते हैं कि मुज़ाकरात का सिलसिला जारी और सारी है, तो इस चीज पर भी हम बात करेंगे। अगर आप इस चैनल पर नए हैं तो इस चैनल को लाजमी सब्सक्राइब कर लें और कमेंट सेक्शन में अपनी जो कीमती राय है उसका इजहार जरूर करें। और अरब मुमालिक जो हैं वो भी इस वक्त ईरान के दोबारा निशाने पर मुझे आते हुए नजर आ रहे हैं। नाजरीन मोहतरम, जो इस वक्त वॉल स्ट्रीट जर्नल ने यह रिपोर्ट जारी की है, शाया की है कि इस वक्त जो ट्रंप के खसूसी मुशीर हैं उन्होंने ट्रंप को यह कहा है कि ईरान जंग से पीछे हट जाओ, बेहतर है कि कुछ नरमी करो, जैसे कैसे भी है मुज़ाकरात कर लो और जो है पीछे हट जाओ, ये तुम्हारे लिए बेहतर है। अब ट्रंप ने जो ताजा तरीन अपने आज 19 अप्रैल को स्टेटमेंट जारी की है वो जरा आप सुने और फिर उसके बाद ईरान ने जो फैसले किए हैं वो जानना आपके लिए बड़ा जरूरी है। ईरान और आबनाए हुर्मुज़ को लेकर सदर ट्रंप ने ईरान के हवाले से अपने बयान में यह कहा है कि ईरान के साथ बहुत अच्छी बातचीत जारी है और मामलात बहुत बेहतर तरीके से आगे बढ़ रहे हैं। उन्होंने अपनी पॉलिसी का दिफा करते हुए कहा कि वो सख्त मौक़िफ़ इख्तियार किए हुए हैं और अमेरिका इस सूरत हाल को अपने कंट्रोल में रखे हुए है। ये ट्रंप का कहना है कि बात बड़ी अच्छी है, लेकिन ईरान क्या कह रहा है वो आप जरा सुनेगा। इसके अलावा ट्रंप ने इजराइल के बारे में ये बयान जारी किया है कि सोशल मीडिया के ऊपर ट्रुथ सोशल पर एक पोस्ट के जरिए इजराइल की काफी तारीफ की है ट्रंप ने। उसने कहा है कि अमेरिका का ये एक बेहतरीन इत्तेहादी है, एक बेहतरीन दोस्त है। इजराइल को बहादुर, मुखलिस और होशियार करार दिया है अमेरिका के सदर डोनाल्ड ट्रंप ने। उन्होंने कहा है कि कोई उसको माने ना माने, चाहे उससे कोई नफरत करे या मोहब्बत करे, लेकिन हमारा बड़ा अच्छा इत्तेहादी है, हमारा बड़ा अच्छा दोस्त है और बड़ा होशियार है, चालाक है और बड़ा मतलब उसकी तारीफ जो है इजराइल की वो ट्रंप की जानब से की गई है। और इजराइल का जो किरदार है वो किसी से ढका छुपा हुआ नहीं है, पूरी दुनिया बखूबी जानती है। नाज़रीन मोहतरम, जो ईरान के पार्लियामेंट के स्पीकर हैं मोहम्मद बाकर कालिबाफ, उन्होंने अभी जो स्टेटमेंट जारी की है, आप कह लें कि ईरान ने कश्तियां जला डाली हैं। ईरान कभी भी, मैं पहले दिन से आपको ये कह रहा हूं, तकरीबन आज 3 महीने हो चुके हैं इस चीज को। जनवरी, फरवरी, मार्च और अप्रैल का महीना भी तकरीबन गुजरने वाला है और 28 दिसंबर को ईरान के अंदर बाकायदा मुजाहिरों का आगाज हुआ था जब अमेरिका ने मुदाखलत की थी। और उस वक्त ट्रंप ने यह धमकी दी थी कि अगर ये जो मुजाहिरीन निकले हुए हैं सड़कों के ऊपर, ईरान इनके ऊपर शेलिंग करता है, इनको पकड़ता है, जेल के अंदर डाल देता है। और वो जो मुजाहिरीन निकले थे वो मौजूदा जो रजीम है उसको उठाने के लिए निकले थे कि हमने इसका खात्मा करना है और इनकलाब हमने बर्पा करना है। तो जिस पर ट्रंप ने यह कहा कि ये जो लोग निकले हुए हैं अगर इनके ऊपर शेलिंग हुई या अगर इनको किसी ने मारा हुकूमत ने, तो मैंने हुकूमत को चेंज करके रख देना है, रजीम को तब्दील कर देना है, मैंने अटैक कर देना है। उस वक्त ईरान की जानब से यह स्टेटमेंट जारी हुई थी कि बेहतर है कि सदर ट्रंप हमारी कंट्री के अंदर मुदाखलत ना करे, हमारी रियासत के अंदर, हमारी सियासत के अंदर, हमारी अवाम है, हम हुक्मरान हैं, हम जानते हैं कि हमने इनको कैसे डील करना है। बेहतर यह है कि ये अपने मुल्क को, अपने कंट्री को किस तरह से इन्होंने डील करना है, ये पहले इस चीज के ऊपर फोकस करें, ये हमारे मुल्क के अंदर मुदाखलत करना छोड़ दें। तो उस वक्त ईरान की जानब से यह स्टेटमेंट जारी हुई थी कि अगर अमेरिका बातचीत करना चाहता है, मुज़ाकरात करना चाहता है, तो हम उसके लिए भी तैयार हैं
اور اگر صدر ٹرمپ ہمارے ساتھ جنگ کرنا چاہتا ہے تو ہم اس کے لیے بھی تیار ہیں۔ اور یہ کب انہوں نے سٹیٹمنٹ جاری کی تھی؟ جب ان کے آیت اللہ علی خامنائی بھی زندہ تھے، ان کے سیکیورٹی کے چیف بھی زندہ تھے، ان کے بڑی قیادت کے بڑے تمام جو اراکین ہیں وہ مکمل صحیح و سلامت تھے، اور ایران بڑا مضبوط تھا اس وقت بھی اور آج بھی۔ تو اس وقت بھی ان کا موقف یہی تھا کہ ہم جنگ کے لیے بھی تیار ہیں اور مذاکرات کے لیے بھی تیار ہیں، لیکن ہم امریکہ کے اندر آگے سرنڈر نہیں کر سکتے۔ اور آج 4 مہینے گزرنے کے بعد بھی، سپریم لیڈر کے شہید ہونے کے بعد بھی، نئے سپریم لیڈر کے زخمی ہونے کے بعد بھی، اس کے علاوہ سیکیورٹی اینڈ چیف کے جو نئے ان کے سربراہ تھے ان کے شہید ہونے کے بعد بھی، مناب سکول کے اوپر اٹیک ہونے کے بعد بھی، یعنی اتنا زیادہ نقصان، اتنی زیادہ میتیں اٹھانے کے بعد بھی ایران کا ناظرین محترم موقف وہی ہے، وہ 1 انچ بھی اپنے موقف سے پیچھے نہیں ہٹا۔ آج محمد باقر کالباف نے یہ سٹیٹمنٹ جاری کی ہے کہ میں شہید ہونے کے لیے تیار ہوں۔ اس کو کہتے ہیں کشتیاں جلا دینا، کہ میں اپنی یورینیم جو ہے، افسودہ یورینیم یعنی جو ایٹمی ہتھیار ہیں جو ہم نے بنانے ہیں، اس کا ہمارے پاس جو ساز و سامان موجود ہے وہ امریکہ کو نہیں دے سکتا۔ آبنائے ہرمز ہم اس کے حوالے نہیں کر سکتے، رجیم چینج نہیں کر سکتے، ہم جان اپنی دینے کے لیے تیار ہیں۔ مطلب آخری حد کیا ہوتی ہے؟ آخری حد یہی ہوتی ہے نا کہ اپنی زندگی جو ہے وہ قربان کر دینی، اس سے آگے تو کوئی حد نہیں ہوتی۔ تو وہ آخری حد تک جانے کو تیار ہیں، لیکن امریکہ کے آگے سرنڈر کرنے کو تیار نہیں ہے۔ محمد باقر کالباف نے یہ جو اس وقت ناظرین محترم ایک مذاکرات کا آپ سن رہے ہیں، تو اس حوالے سے بھی ایران نے یہ کلیئر کیا ہے کہ مذاکرات اگرچہ ہو رہے ہیں، کچھ نہ کچھ پیش رفت ہوئی ہے، لیکن جو معاہدہ ہے وہ بھی بہت دور ہے، یعنی وہ قریب نہیں ہے۔ ٹرمپ تو کہتا ہے نا معاہدہ بس 1 ہفتے کے اندر ہونے والا ہے، کل پرسوں ہو جائے گا، لیکن محمد باقر کالباف جو کہ اس وفد کی قیادت بھی کر رہے تھے، جو یہاں پر اسلام آباد کے اندر آیا تھا، انہوں نے یہ کہا ہے کہ ابھی معاہدہ بہت دور ہے، اگرچہ مذاکرات کے اندر کچھ نہ کچھ پیش رفت ہوئی ہے، میں شہید ہونے کے لیے تیار ہوں، لیکن ہم اپنی یورینیم وہ آپ امریکہ کے حوالے نہیں کریں گے۔ یہ ناظرین محترم 2 ٹوک فیصلہ ایران کی جانب سے کر دیا گیا ہے، اور یہی وجہ ہے، یہی وہ مضبوطی ہے، یہی ان کی آپ کہہ لیں کہ یہ بہادری ہے کہ جس کی وجہ سے خود اعتمادی ہے ایران کی، کہ ٹرمپ کے جو مشیر ہیں وہ بھی اس کو یہ کہہ رہے ہیں کہ اس جنگ کے سے پیچھے ہٹ جاؤ، وگرنہ معاملات انتہائی درجے کو پہنچ سکتے ہیں۔ اور وہاں پر اس کے جو ایئر کرافٹ کیریئر کے اندر سینٹکام کے جو وہاں پر سپاہی موجود ہیں، اب انہوں نے اپنے کھانے کی جو تصاویر جاری کی ہیں وہ آپ نے دیکھی تو ہوں گی، جس کے اندر وہ رو پیٹ رہے ہیں کہ ہمیں کھانے کے لیے کچھ نہیں مل رہا، اور کئی مہینوں سے ہم جو ہے وہ اس کے ایئر کرافٹ کیریئر کے اندر بیٹھے ہوئے ہیں۔ اور آپ اندازہ کرنا کہ پانی ہے، سمندر ہے، اور ایک کشتی کے اوپر آپ نے 2 سال 3 سال رہنا ہے، آگے رشتہ داروں کے پاس نہیں جا سکتے، اور بس وہیں جنگ دماغ میں وہ چیز چلتی رہے، تو آپ کی ذہنی کیفیت کیا ہوگی؟ آپ ذہنی طور پر تو پاگل ہو جائیں گے۔ تو اس وقت یہ صورتحال ان کی بن چکی ہے، اور اگر اب دوبارہ یہ جنگ جو ہے وہ دوبارہ شروع ہوتی ہے، جو کہ ایران کے پارلیمنٹ نے کہہ دیا ہے کہ معاہدہ ابھی بہت دور ہے، تو پھر آپ یاد رکھیں کہ عربوں کے اندر دوبارہ اٹیک کا سلسلہ شروع ہو جانا ہے۔ آبنائے ہرمز دوبارہ بند ہو چکی ہے، اور اس حوالے سے آپ لوگ یہ بھی جانتے ہیں کہ امریکی جو ناکہ بندی ہے وہ چونکہ ختم نہیں ہوئی، تو اس وجہ سے انہوں نے آبنائے ہرمز کو دوبارہ بند کیا ہے۔ اور ایران کا پہلے دن سے یہ موقف ہے کہ جہاں جہاں پر امریکہ کے فوجی اڈے موجود ہیں ہم نے ان کو ٹھوک ڈالنا ہے۔ یہ کچھ عام ترین ڈیٹیلز ہیں جو میں نے آپ لوگوں کے ساتھ شیئر کی ہے۔ آپ اس چیز پر کیا کہنا چاہیں گے مجھے کمنٹ سیکشن میں ضرور بتائیں۔ ملتے ہیں ایک اور نئی ویڈیو میں، تب تک اپنا اور اپنے پیاروں کا ڈھیر سارا خیال رکھیں۔ نیکسٹ ویڈیو تک اللہ نگہبان۔ پاکستان ہمیشہ زندہ باد۔